अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामिईन व नाज़रीन हजरात, आए अरबी सीखे आसान तरीके से। इस सिलसिले में हमने इससे पहले एक वीडियो बनाया था जिससे आप हजरात ने बहुत ही ज़्यादा पसंद फरमाया, जिससे हमें यह हौसला मिला कि हम अपने काम को और भी आगे बढ़ा सके। आप हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमें आगे भी इसी तरीके से आप हमारी हौसला अफजाई करते रहेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। तो इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज भी हम कुछ जुमले सीखते हैं। अगर किसी से ये पूछना हो कि आपका मजहब क्या है तो पूछेंगे मा दीनुका, मा दीनुका, मा दीनुका। और अगर ये जवाब देना हो कि मैं मुसलमान हूं तो कहेंगे आना मुस्लिमुन, आना मुस्लिमुन, आना मुस्लिमुन। और अगर किसी से ये पूछना हो कि बताइए कि आप यहाँ कब आए तो कहेंगे मता जिता हुना, मता जिता हुना, मता जिता हुना। आप यहाँ कब आए। जैसे किसी से मुलाकात होती है तो आदमी पूछता है बताइए आप इस शहर में कब आए, इस मुल्क में कब आए, तो पूछेंगे मता जिता हुना। और अगर ये कहना हो कि मैं अभी अभी आया हूं तो कहेंगे कद वसलतु, कद वसलतु, कद वसलतु। और अगर ये कहना हो कि मैं तकरीबन 3 दिन पहले आया हूं तो कहेंगे जितु हुना क़ब्ल सलासति अय्यामिन, जितु हुना क़ब्ल सलासति अय्यामिन, जितु हुना क़ब्ल सलासति अय्यामिन। इस तरीके से आप जितने दिन पहले आए हैं उसी तरीके से आप जवाब देंगे। और अगर ये पूछना हो कि आप कहाँ से आए हैं तो कहेंगे मिन आइना आतैता, मिन आइना आतैता, मिन आइना आतैता। और ये भी कह सकते हैं मिन आइना जिता, मिन आइना जिता, मिन आइना जिता। और ये भी कह सकते हैं मिन आइना कदिमता, मिन आइना कदिमता, मिन आइना कदिमता। इन तमाम अल्फाज का माने ये है कि आप कहाँ से आए। और अगर ये कहना हो कि मैं मिसाल के तौर पे कश्मीर से आया हूँ तो कहेंगे अना अतैतु मिन कश्मीर, अना अतैतु मिन कश्मीर, अना अतैतु मिन कश्मीर। और अगर ये पूछना हो कि आप यहाँ क्यों आए हैं तो पूछेंगे लिमाज़ा जिता हुना। और अगर ये कहना हो कि बस मैं एक काम से आया हूँ तो कहेंगे जितु लिशुगुलिम मा, जितु लिशुगुलिम मा, जितु लिशुगुलिम मा। यानी बस आपने अपने काम को जाहिर नहीं किया, बताया कि मैं किसी काम से आया हूँ, मुझे यहाँ पे कुछ काम है। अगर आपका इरादा हज और उम्रा का हो और आप ये कहना चाहते हो कि मैं हज और उम्रा को अदा करने के लिए आया हूं तो कहेंगे जितु लिअदाइल हज वल उम्रा, जितु लिअदाइल हज वल उम्रा, जितु लिअदाइल हज वल उम्रा। अगर ये पूछना हो क्या आपका ये पहला सफर है, क्या मक्का मुकर्रमा बैतुल्लाह का या मदीना मुनव्वरा की आपकी पहली ज़ियारत है, तो पूछेंगे हल हाज़िही अव्वलु ज़ियारतिन लका,
هل هذه أول زيارة لك هل هذه أول زيارة لك اور اگر آپ پہلی مرتبہ حج کرنے کے لیے گئے ہو پہلی مرتبہ عمرہ کے لیے گئے ہو تو کہیں گے نعم هذه أول زيارة لي نعم هذه أول زيارة لي نعم هذه أول زيارة لي یہ میری پہلی زیارت ہے پہلا دیدار لیکن اگر یہ کہنا ہو کہ الحمدللہ میں اس سے پہلے بھی 2 مرتبہ بیت اللہ کی خانہ کعبہ کی مکہ مکرمہ کی 2 مرتبہ زیارت کر چکا ہوں تو کہیں گے زرت مکۃ المکرمۃ من قبل مرتين الحمدللہ زرت مکۃ المکرمۃ من قبل مرتين زرت مکۃ المکرمۃ من قبل مرتين الحمدللہ میں اس سے پہلے بھی مکہ مکرمہ کی 2 مرتبہ زیارت کر چکا ہوں اور اگر یہ پوچھنا ہو کہ آپ شادی شدہ ہیں تو کہیں گے هل انت متزوج هل انت متزوج هل انت متزوج اور اگر یہ جواب دینا ہو ہاں میں شادی شدہ ہوں تو کہیں گے نعم انا متزوج نعم انا متزوج نعم انا متزوج اور اگر یہ کہنا ہو کہ نہیں میں نے ابھی شادی نہیں کی ہے تو کہیں گے انا اعزب انا اعزب انا اعزب انا اعزب اور اگر آپ کو اپنے ساتھی سے یہ پوچھنا ہو کہ آپ مجھے جانتے ہیں تو پوچھیں گے هل تعرفنی هل تعرفنی هل تعرفنی اور اگر یہ کہنا ہو ہاں میں آپ کو جانتا ہوں تو کہیں گے نعم انا اعرفک نعم انا اعرفک نعم انا اعرفک اور اگر یہ پوچھنا ہو کیا آپ کو میرا نام یاد ہے تو کہیں گے هل تتذکر اسمی هل تتذکر اسمی هل تتذکر اسمی اور اگر یہ کہنا ہو ہاں مجھے آپ کا نام یاد ہے تو کہیں گے نعم انا اتذکر اسمک نعم انا اتذکر اسمک نعم اتذکر اسمک اسمک اور اگر آپ کو یہ کہنا ہو کہ آپ کا نام عبداللہ ہے اسمک عبداللہ الیس کذالک اسمک عبداللہ الیس کذالک اسمک عبداللہ الیس کذالک آپ کا نام عبداللہ ہے کیا ایسا نہیں ہے تو اگر یہ کہنا ہو ہاں میرا نام عبداللہ ہے ایسا ہی ہے نعم کذالک اسمی عبداللہ نعم کذالک اسمی عبداللہ مجھے امید ہے کہ آج کا یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آیا ہوگا آپ حضرات سے یہی گزارش ہے کہ آپ ہماری زیادہ سے زیادہ حوصلہ افزائی کریں تاکہ ہم اپنے کام میں اور بھی زیادہ سے زیادہ بہتری لا سکے اور اپنے کام کو ہم جاری رکھ سکیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ